रुकूंगा नहीं, पीछा करूंगा, छोड़ूंगा नहीं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपोजिशन रहनुमाओं के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। नाम लेकर अपने टारगेट की फहरिस्त भी बता दी। कराची में खिताब करते हुए आसिफ जरदारी को पहला हदफ करार दे दिया। कहा मेरी बंदूक का पहला आसिफ जरदारी होगा। शहबाज शरीफ को भी आड़े हाथों ले लिया। बोले जूते पॉलिश करने वाला शोबाज भी नहीं बचेगा। मिस्टर डीजल तुम भी तैयार हो जाओ। गीदड़ की मौत आती है तो शहर की तरफ भागता है। अदम एतमाद अपोजिशन की सियासी मौत साबित होगी। पहला मेरा टारगेट होगा जिसके ऊपर बड़ी देर से, जो मेरी बंदूक की नशिस्त पे बड़ी देर से उसके ऊपर आया हुआ, वो है आसिफ अली जरदारी। दूसरी तरफ शोबाज जूते पॉलिश करने वाला, वो इसके साथ मिल गया है। उसको पता चल गया है कि वक्त आ गया है। मिस्टर डीजल तुम भी तैयार हो जाओ। ये कहावत है कि जब गीदड़ की मौत आती है तो वो शहर की तरफ भागता है। अदम एतमाद की तहरीक जब इंशाल्लाह ये जब हम जीतेंगे, उधर मैं रुकूंगा नहीं, मैं इनके पीछे जाऊंगा, मैं इनको छोड़ूंगा नहीं। और इंशाअल्लाह आपने तो दौरा कर लिया, अली जैदी और शाह महमूद आप भी थे उनके साथ। अब अगली बारी मैं आ रहा हूँ अंदरून सिंध का दौरा करने के लिए आपके साथ। आसिफ जरदारी, और खुदा का वास्ता है, ये अपने बेटे को खुदा के वास्ते उर्दू तो सिखा दो। बारिश आता है, जब बारिश आता है तो पानी आता है, चीनी उगता है। कभी इसे यही नहीं पता कि लड़की आता है या आती है। इनने भी लंदन भाग जाना है, इनने भी लंदन भाग जाना है। और इसी तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद गुलाम मुर्तज़ा। गुलाम मुर्तज़ा बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। गुलाम मुर्तज़ा, गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म कराची आए, MQM के दोस्तों से मुलाकात की। इसके अलावा आज भी मुलाकातें होनी है, लाहौर में मुलाकातें हैं। इन मुलाकातों का कोई फ़ायदा होने जा रहा है, क्या समझते हैं आप? जी बिल्कुल, ये सियासी सूरत हाल जो है, इस सूरत हाल में वज़ीर आज़म भी अपोजिशन की तरह तमाम सियासी जमातों से रब्ता कर रहे हैं। उन्होंने जिन लोगों से रब्ता किया, एक तो उनके इत्तेहादी हैं, पहले से उनके साथ वर्किंग रिलेशनशिप उनका कायम है। और जिस तरह से गुज़िश्ता रोज़ वो MQM के दफ्तर गए, लेकिन MQM की जानिब से कोई बिल्कुल ओपनली कोई ना तो उन्हें वोट का यकीन दिलाया गया और ना ही उनसे ये कहा गया कि वो उनके साथ हैं। इसी तरह से आज जो उनका प्रोग्राम है कि वो लाहौर जाएंगे और लाहौर में उन्होंने मुलाकात करने की चौधरी बरादरान से, लेकिन जो अभी तक की हमारी इत्तलात हैं शायद आज मुलाकात है, लेकिन चौधरी बरादरान से आज वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात ना होने का ज़्यादा इम्कान है, क्योंकि चौधरी शुजात हुसैन जो हैं वो इस्लामाबाद में हैं और वो गुज़िश्ता रोज़ साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी से मिले हैं। उससे पहले उन्होंने मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की थी। और चौधरी शुजात हुसैन जो हैं वो इसलिए यहाँ पे आए हैं इस्लामाबाद क्योंकि उनके भाई परवेज़ इलाही जो हैं उन्होंने एक खाना जो शहबाज शरीफ एजाज में रखा था, वो डिनर उन्होंने छोड़ दिया था, जिसकी वजह से तमाम सियासी जमातें चौधरी फैमिली से नाराज हो गई थी। तो ये चौधरी शुजात हुसैन जो हैं वो यहाँ पे आए हुए हैं और दोनों रहनुमाओं को वो ये यकीन दिला रहे हैं कि वो जहाँ कहेंगे, जैसे कहेंगे, हम आपके साथ हैं, लेकिन यह है कि नाराज़ात न रखी जाए। तो ऐसी सूरत हाल में वज़ीर-ए-आज़म लाहौर एक तो अपने नाराज अरकान से मिल रहे हैं, फिर वो तरीन ग्रुप के जो लोग हैं उनसे भी मिलेंगे, कोशिश करेंगे मिलने की। अब कोई वहाँ मिलता है या नहीं मिलता है वो अलग बात है, लेकिन उन्होंने गवर्नर गुलाम मुर्तज़ा, बात आगे कैसे बढ़ सकेगी अगर तरीन ग्रुप से मुलाकात भी होती है? उन्होंने तो एक शर्त रख दी है कि बुज़दार को हटाया जाएगा तभी बात होगी। जी बिल्कुल, ये पूरा ग्रुप तो जो है उससे बात नहीं वो कर रहे, वो इसी तरह से कि एक अक्का दुक्का जो लोग हैं उनसे कोशिश कर रहे हैं। और वहाँ पे उस्मान बुज़दार हैं, उन्होंने भी तरक्याती फंड्स के जो हैं वो मुंह खोल दिए हैं। इसी तरह से उनके और भी दीगर लोग हैं वज़ीर-ए-आज़म के जो गवर्नर हैं पंजाब के, वो भी कोशिश कर रहे हैं कि एक एक दो करके उन लोगों को इस तरफ लाया जाए ताकि इनका नंबर गेम जो है वो पूरा हो सके। ठीक है, अभी हमारा कोई किसी भी किस्म का कोई फैसला हतमी तौर पर सामने नहीं आया है। वो तमाम अमूर को जो अवामी प्रेशर है, जो वोटर्स की तवक्कुआत हैं, जो सिंध के लिए और मुल्क के लिए जो हमारी नज़र में जो बेस्ट ऑप्शन होगा वो अडॉप्ट करेंगे। अभी फ़िलहाल अदम एतमाद में
پارٹیسپیٹ کرنے یا نہ پارٹیسپیٹ کرنے کا کوئی ڈیسیجن نہیں لیا گیا ٹھیک ہے، ابھی ڈیسیجن نہیں لیا۔ ریحان ہاشمی صاحب، آج زرداری صاحب سے آپ کی ملاقات ہونے جا رہی ہے، تو کیا اس ملاقات کے بعد یہ ڈیسیجن لے سکیں گے آپ؟ دیکھیں، مجھے تو آپ سے پتہ چل رہا ہے، میرے علم میں نہیں ہے، کیونکہ کل رات گئے تک خان صاحب کے وزٹ کے حوالے سے ہی سلسلہ تھا۔ یہ مڈ نائٹ ہوئی ہوگی، اور اگر بالفرض پیپلز پارٹی کے وفد کے ساتھ بھی ملاقات ہے تو اس میں کوئی مطلب کوئی ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ سیاسی اسٹرکچر میں مختلف پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے سے آن گوئنگ پولیٹیکل سچویشن کی وجہ سے ملتی رہتی ہیں، اور ملنا بھی چاہیے۔ پولیٹیکل سسٹم وہ ڈائنمک ایک سسٹم ہے جس میں جو کہ روز کی بنیاد پر تبدیل ہوتا ہے۔ دیکھیں، میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ ہم پہ عوامی پریشر تو ہے، جو ہمارے ووٹرز ہیں وہ بہت ساری توقعات وابستہ کر کے بیٹھے ہوئے تھے، اور ہم بھی خاص طور پر کیونکہ ایک کچھ ڈیسیجنز پولیٹیکل پارٹیز کو اپنے ووٹر سپورٹرز کی وجہ سے لینے پڑتے ہیں۔ آلدو کہ ہم نے ابھی کوئی ڈیسیجن نہیں لیا ہے پولیٹیکل پارٹی کی حیثیت سے، ہم پیپلز پارٹی سے اگر ملنے کا ڈیسیجن ہے جیسا آپ بتا رہے ہیں، تو اس میں میرا خیال ہے کہ وہ آپشن چیک کریں۔ ٹھیک ہے، اس حوالے سے بھی آپ نے ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ ریحان صاحب، یہ بتا سکتے ہیں کہ گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان سے جب ملاقات ہوئی تھی تو کیا آپ کے بند آفیسز کھولنے کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی تھی؟ دیکھیں، میں نے آپ سے کہا نا کہ آن گوئنگ سچویشن کے اوپر کسی بھی قسم کی کوئی بات نہیں ہوئی ہماری۔ نہیں، لیکن یہ معاملہ تو خاصا پہلے کا ہے نا، آپ کا یہ مسئلہ رہا ہے، آپ نے پہلے بھی اٹھایا ہے۔ دیکھیں، معاملات پہ ناراضگی بھی رہی ہماری، ہمارے تحفظات بھی رہے، ہمارے کچھ نکات تھے جس بنیاد کے اوپر کولیجن پارٹنر بنے ہم، اس میں ہمارے جو لیگل دفاتر ہیں جو سیز ہوئے ہوئے ہیں، جو قانونی حیثیت رکھتے ہیں ہماری، ان کو کھولنے کا معاملہ تھا۔ اس میں کراچی پیکج، کیونکہ کراچی میں ریفلیکشن کے معاملات تھے، ڈیولپمنٹ کے ایشوز تھے، اس میں میگا پروجیکٹس کے ایشوز تھے، گرین لائن کو مکمل کرنے کے معاملات، جو ہمارے کارکنان بے گناہ غلط جھوٹی ایف آئی آرز میں پابند سلاسل ہیں، ان کے حوالے سے معاملات تھے۔ اس میں ہمارے حیدرآباد یونیورسٹی کے قیام کا معاملہ تھا، یہ بہت مردم شماری کے ایشوز تھے، ری سینسز ری کاؤنٹنگ کے معاملات تھے، یہ بہت سارے معاملات تھے جس کی بنیاد پر ہمارا کولیجن ہوا تھا۔ ہم اس بات کو مانتے ہیں کہ حیدرآباد یونیورسٹی کے اوپر فیڈرل گورنمنٹ نے کام کیا، یہ بھی درست ہے کہ کسی حد تک کراچی پیکج کا کام بھی شروع کیا گیا، ارب اور کا 0.5% ریفلیکٹ ہوا ہے، بہت ساری اکنامک سچویشن ہوگی اور ہے بھی جس کی وجہ سے ملاقات ہو رہی ہے، لیکن ہم نے کوئی شکوے شکایت جو ہے وہ نہیں کیے، نہ ہی ان موضوعات کے اوپر بات۔ ٹھیک ہے، آپ لوگوں کی جانب سے کسی قسم کے کوئی شکوے شکایت نہیں کیے گئے؟ جی ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ رہے گا ریحان ہاشمی صاحب۔ اس وقت وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ شاہ صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ شاہ صاحب، تحریک عدم اعتماد کی باتیں جو ہیں وہ خاصی گرم ہیں، ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور وزیر اعظم آج لاہور میں بھی ملاقاتیں کریں گے۔ اس وقت کیا صورتحال کیا ہے، نمبر گیم کیا ہے؟ دیکھیے، الحمدللہ ہمیں اعتماد ہے اپنے ساتھیوں پر، اپنے حلیفوں پر، اپنے دوستوں پر، اور میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کل وزیر اعظم اپنی جو رابطہ وہ کر رہے ہیں مہم میں کراچی تشریف لے گئے، ایم کیو ایم کے ہیڈ کوارٹر پر حیدرآباد میں، اور وہاں جس ہمدہ پیشانی سے، جس گرم جوشی سے ان کا استقبال کیا گیا، ہم اس کے شکر گزار ہیں۔ اور جو اپنا جو کہتے ہیں نا اخلاقیات کا اور مظاہرہ ہم نے وہاں دیکھا، اور جو جسے کہتے ہیں نا شائستگی دیکھی، بڑی حوصلہ افزا تھی کہ آج بھی ہمارے ہاں پولیٹیکلی میچور لوگ موجود ہیں۔ ٹھیک ہے شاہ صاحب، گزشتہ روز ہم نے خان صاحب کی تقریر بھی سنی جو کہ گورنر ہاؤس میں کی گئی ان کی جانب سے، اور خاصے تلخ جملے جو تھے ان کی جانب سے کہا گیا، اور تجزیہ کاروں کی یہ رائے ہے کہ جس طرح کے جملے خان صاحب نے استعمال کیے وہ ایک وزیر اعظم کو زیب نہیں دیتا۔ آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیے، وزیر اعظم ہے، ان کا منصب ہے، بالکل وہ پارٹی کے چیئرمین بھی ہیں، وہ عوامی لیڈر بھی ہیں، اور انہیں عوام کو حقائق سے آگاہ بھی رکھنا ہے۔ اگر ان کی حکومت کے خلاف ایک سازش ہو رہی ہو
तो उन्हें लोगों को एतमाद में लेना है, रखना है, बताना है हकायक। तो अब किसी को नागवार गुजरे मैं क्या कह सकता हूँ। अच्छा शाह साहब, बॉडी लैंग्वेज इस बात खासी जारियाना नजर आ रही है खान साहब की, उस हवाले से आप क्या कहेंगे? पहले भी तहरीकें आई हैं, नाकाम भी हुई हैं, लेकिन इस बार कुछ ना कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, क्या कहेंगे आप? देखिए बहुत कुछ है, बहुत कुछ है। इंशाअल्लाह हर चीज वक्त के मुताबिक सामने आ जाएगी। कुछ चीजें हैं जो आपसे शेयर की गई हैं, कुछ कर दी जाएंगी, और इंशाअल्लाह हम जमहूरी तरीके से, कानूनी तरीके से इनका मुकाबला करेंगे। ठीक है, आपने जमहूरी तरीके की बात की। शाह साहब ये बताइएगा कि अंपायर किसके साथ है इस वक्त? एक हमारे मुल्क का आईन है और मुल्क का कानून है। आईन ने सबको जिम्मेदारियां सौंपी हैं और मुझे यकीन है कि सब बतरीके एहसन अपना अपना रोल और अपनी अपनी जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। ठीक है शाह साहब, ये बताइएगा कि नंबर गेम के हवाले से अगर बात की जाए, गुज़िश्ता रोज़ MQM के मरकज़ भी पहुंचे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, लेकिन MQM के दोस्तों का ये कहना है कि अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से कोई गुफ्तगू नहीं हुई। इससे गुफ्तगू होती अगर हमें उन पर कोई शक होता। हमारा उन पर एतमाद है, हम उनसे वो बरमला अपनी पोजीशन का इजहार कर चुके हैं। हमारे दोस्त हैं, हमारे हलीफ हैं, हमारे साथ चल रहे हैं, आइंदा भी हमने साथ मिलकर चलना है। हमने उनसे खुदा ना खास्ता हम उनसे वजाहत लेने की हमें जरूरत ही महसूस नहीं हुई। ठीक है, मौक़िफ़ आपका आ गया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब हमसे गुफ्तगू कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपके वक्त। शाह साहब आगे बढ़ेंगे। गुलाम मुर्तज़ा, आप क्या समझते हैं इस वक्त अंपायर किसके साथ है? गुलाम मुर्तज़ा से रब्ता करने की हम कोशिश कर रहे हैं। तहरीक अदम एतमाद के सिलसिले में मुलाकातों का सिलसिला जारी। हमारे साथ मौजूद हैं MQM के रहनुमा रेहान हाशमी साहब। रेहान साहब, आप क्या समझते हैं इस वक्त अंपायर किसके साथ है? देखें, ये जो अंपायर का जो सिलसिला है ना, ये बेसिकली अगर हकीकत भी है तो हम अपने पॉलिटिकल सिस्टम को और इटसेल्फ अंपायर को भी सियासत में डालकर मुल्क के लिए अच्छा नहीं करते। मेरा जहाँ तक ज़ाती ख्याल है कि एम्पायर जो है वॉच एंड सी, वेट एंड सी वाला सिलसिला अडॉप्ट करके बैठे हैं और पॉलिटिकलों पे चलने का दमखम पैदा करना चाहिए और पॉलिटिकल सिस्टम को इतना मैच्योर अपने आप को साबित करना होगा कि सहारों की ज़रूरत ना पड़े। पॉलिटिकल सिस्टम वो सिस्टम है जिसने पाकिस्तान की तख्लीक की। पाकिस्तान एक सियासी जद्दोजहद का नतीजा था, बाशऊर, जीरक, विजनरी, विजडम वाला सिस्टम था और मुल्क को आगे लेकर चलेगा तो प्योर पॉलिटिकल सिस्टम ही आगे लेकर चलेगा। अब ये मजबूरी होती है बहुत सारी जगहों पर, मैं भी इस बात को समझता हूँ कि जहाँ बैलेंस ऑफ पावर होती है तो वहाँ पर यकीनी तौर पर कहीं ना कहीं बैकअप की ज़रूरत होती होगी, कहीं ना कहीं सपोर्ट की ज़रूरत होती होगी ताकि पॉलिटिकल सिस्टम में ना हो। क्योंकि ये मानना चाहिए हमें कि वो जो कायदीन थे पाकिस्तान की तख्लीक जिनके हाथों हुई, जिन्होंने अपने आप को मुल्क और कौम और मिल्लत की बात की, उस जैसे सियासी बसीरत वाले लोग अब नहीं हैं। काश के उस अंदाज के लोग हों जो कौम के बारे में सोचें, जो मुल्क के बारे में सोचें। तादाद कम है लेकिन पावर सेंट्रिक पॉलिटिक्स हो गई है, फ्यूडल लॉर्ड्स की डोमिनेंस है, उस तरह का माइंड सेट रखने वाले लोग हैं जो कि लगता तो ऐसा है कि ब्रिटिश कॉलोनियल राज तो ख़त्म हो गया बज़ाहिर, लेकिन उसके आला कार आज तक पाकिस्तान पे मुसल्लत हैं और उसी अंदाज से पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के ज़रिए इस खत्ते के मुसलमानों पे जो मुल्क हमारे लिए बाइस फ़ख्र है, जो मुल्क अल्लाह ताला की नेमत है, उस पर हुक्मरानी कर रहे हैं और उनकी नुमाइंदगी कर रहे हैं। पॉइंट आ गया आपका, हमारे साथ रहिएगा लाइन पर। गुलाम मुर्तज़ा से बात कर लेते हैं। गुलाम मुर्तज़ा, आप इस्लामाबाद में मौजूद हैं, वहाँ क्या माहौल क्या है, खबरें क्या आ रही हैं? बैकडोर राब्ते भी जा रही हैं मुख्तलिफ सियासी जमातों के और ये भी इत्तलात आ रही हैं कि अपोजिशन के दो अरकान ने वफाकी वज़रा से मुलाकातें की हैं। जी बिल्कुल, ये तो सियासी हलचल जो है वो काफ़ी ज़्यादा इस्लामाबाद में गुज़श्ता
2 रोज سے جاری ہے اور مختلف ملاقاتیں بھی سیاستدانوں کی آپس میں ہو رہی ہیں اور کچھ کہا جا رہا ہے، لیکن یہ جس طرح سے بعض اوقات فیک نیوز ہوتی ہے اور کہیں سے فیڈ کی جاتی ہے، تو اس طرح سے کچھ کنسرن کوارٹر سے یہ خبر جو ہے، ہوائی خبر ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ دی گئی کہ اپوزیشن کے کچھ اراکین جو ہیں انہوں نے کچھ اراکین جو ہیں وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، لیکن ایسا ہمیں حقیقتاً ایسی کوئی بات جو ہے وہ نظر نہیں آتی کہ حکومت سے اپوزیشن کے جو اراکین اسمبلی ہیں ان میں سے کسی نے رابطہ کیا ہو۔ اس وقت تو جتنی بھی صورتحال جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے، ہمیں تو جن لوگوں سے ہمارے رابطے بھی ہیں تو ان میں زیادہ تر لوگ ہمیں بات کر رہے ہیں، وہ حکومت سے علیحدہ ہونے کی بات کر رہے ہیں، وہ اپنے تحفظات بتا رہے ہیں وزیر اعظم کے خلاف، وہ تحفظات حکومتی پالیسیوں کے خلاف، جو مہنگائی ہے اس کے خلاف، جو بے روزگاری ہے اس کے خلاف، جو وعدے کیے گئے عوام کے ساتھ ان کو نہ پورے ہونے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ تو یہ حکومت کے اپنے اراکین اور اتحادی جو ہیں وہ سوچ و بچار میں ہیں، کشمکش میں ہیں کہ وہ کس طرف اپنا رخ کریں، کیونکہ ایک عوامی دباؤ بھی ہے۔ لیکن صورتحال جب بات کرتے ہیں ہم اپوزیشن کے لوگوں سے بھی کہ آپ چلیں عمران خان صاحب کی حکومت تو آپ ختم کروا لیں گے، عدم اعتماد اگر آپ کا کامیاب ہو جاتا ہے تو آپ کے پاس اگلا معاشی پلان کیا ہے، آپ کے پاس کیا پلاننگ ہے۔ غلام مرتضیٰ، قطع کلامی کی معذرت، آپ اس وقت وہاں اسلام آباد میں موجود ہیں، جس طرح کے جارحانہ بیانات دیے جا رہے ہیں ایک دوسرے کے خلاف مختلف جماعتوں کی جانب سے، پلہ کس کا بھاری لگ رہا ہے وہاں پر بیٹھ کر؟ دیکھیے، جارحانہ بیانات جو ہیں وہ صرف ایک سیاسی جماعت وزیر اعظم صاحب نے زیادہ جارحانہ انداز اپنایا ہے اور باقی تو پولیٹیکل ایک سٹیٹمنٹس ہیں اور اس طرح کے بیانات تو پولیٹکس میں چلتے ہیں۔ پلڑا اس وقت تک کی جو صورتحال ہے اس میں وہ مضبوط نظر آتی ہے اور لیکن یہ تو ڈے بائی ڈے صورتحال تبدیل ہوتی ہے، گھنٹہ تو گھنٹہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ صورتحال جو ہے وہ تبدیل ہوتی ہے۔ تو اس میں ابھی کتنے دن باقی ہیں؟ 24 مارچ تک، اور یہ اجلاس ریکوزٹ ہوگا، پھر اس کے بعد 2-3 دن بحث چلائی جائے گی۔ پہلے روز تو آپ کو پتہ ہے کہ اراکین اسمبلی میں سے کوئی اگر رکن اسمبلی فوت ہو جائے تو اس کی دعا کے بعد ہی ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ کوئی 30-31 کے رزلٹ نکلے گا، وہ ووٹنگ ہوتی ہے، اس وقت تک ٹائم ہی ٹائم ہے۔ وزیر اعظم صاحب کے پاس بھی بڑا وقت ہے، دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ بہت شکریہ غلام مرتضیٰ، ہم سے گفتگو کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ MQM پاکستان کے رہنما ریحان ہاشمی بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بھی شکریہ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔